इंसान के दोस्त के अलावा कोई ऐसा इंसान नहीं जो उसे डिस्ट्रॉय भी कर सके या रिफॉर्म भी कर सके। और ये मैंने अपनी आंखों से देखा है। लोगों की ज़िंदगियां बर्बाद हुई दोस्तों की वजह से, गलत दोस्तों की वजह से, जिन्होंने उन्हें गलत आदतें डाली, गलत काम करवाए, गलत मशवरे दिए। आज वो लोग सफ़र कर रहे हैं। कि मेरी जो रूममेट है उसके बॉयफ्रेंड्स थे। अब वो रात को बातें करती थी बेचारी, ज़ाहिर है, तो कभी मैं देखती थी, कभी इग्नोर कर देती थी। लेकिन ये कि आहिस्ता आहिस्ता इन्फ्लुएंस होता गया, ज़ाहिर है, जब बंदा देखता है इस तरह। तो उसने मुझे एक दिन ऑफ़र कर दी कि मेरे जो बॉयफ्रेंड है उसका एक दोस्त है, तो आओ तुम्हारी भी मैं बातचीत कराती हूँ। स्पेशली यूथ के लिए 4 चीज़ें जो ईमान को खा जाती हैं दीमक की तरह। बैड कंपनी बहुत बहुत बुरी है। इब्न कय्यम ने कहा कि बुरा दोस्त सांप से भी बदतर है, क्योंकि सांप के डसने से आप मर जाते हैं, लेकिन बुरे दोस्त की वजह से आपकी दुनिया और आखिरत दोनों डिस्ट्रॉयड। वो दुनिया में भी आपको जो है रोल के रख देगा, बुरी कंपनी की बात हो रही है, और आखिरत में तो गए, कब्र में भी गए। तो इसलिए बैड कंपनी ईमान को डिस्ट्रॉय करती है। अब देखें ना, हम लेक्चर्स अटेंड करते हैं, हम ईमान बनाकर निकले, लेकिन उस कंपनी में जाकर बैठ गए जो लड़कियों की बातें कर रहे हैं, गानों की बातें कर रहे हैं, तो गया ईमान। वहाँ नेटफ्लिक्स की बातें हो रही, सीरीज़ की बातें हो रही, तो दैट्स इट। और क्या फिर हमने अचीव किया? ज़ीरो पे आ गए, बैलेंस हो गया ना, इधर से अच्छा लिया, उधर से बुरा लिया, ज़ीरो। बड़ा ही नहीं ईमान, कुछ भी नहीं हुआ। या फिर नीचे गया या नेगेटिव में गया, ऊपर तो जाएगा नहीं, सवाल ही नहीं पैदा होता। मूवीज़ एंड म्यूज़िक डेफिनेटली इतना बड़ा फितना ट्रिगर होता है मूवीज़ में। इतनी कम मूवीज़ हैं कि शायद मैं गिनती पे आपको बता सकता हूँ कि ये मूवीज़ आप देख सकते हैं। ये मैं बहुत बड़ी बात कर रहा हूँ, वैसे तो नहीं देखनी चाहिए, लेकिन ये एक अलमिया है कि अरबों मूवीज़ अब तक बनी होगी, लेकिन गिनती की मूवीज़ हैं जो मैं आपको कहूँगा कि चलो ये देख लो। यानी इतना फितना है मूवीज़ में कि सवाल ही नहीं पैदा होता, ठीक है। लेकिन ये कि चलो बच्चे हैं तो वो कुछ लोग कार्टून मूवीज़ और इस तरह के सवालात पूछते हैं, वो एक अलग बात है। डॉक्यूमेंट्री मूवीज़ हैं जो यूज़फुल मूवीज़ हैं, डॉक्यूमेंट्री मूवीज़ हो गई। तो म्यूज़िक एंड मूवीज़ दे डिस्ट्रॉय आवर ईमान, स्पेशली म्यूज़िक। अभी मैं बताता हूँ कैसे। मिक्सिंग अप से मुराद है कि बहुत ज़्यादा लोगों में घुलना मिलना। ज़ाहिर है, जब आप बहुत ज़्यादा मिक्सअप होते हैं लोगों में या सोसाइटी में, तो फिर चांसेस होते हैं ईमान जो है वो खतरे में पड़ने के। और एनवी, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि हसद ईमान को ऐसे खा जाता है, नेक अमाल को जैसे दीमक लकड़ी को खा जाती है। सुफियान अस-सौरी ने कहा, देयर इज़ नथिंग दैट करप्ट्स अ पर्सन और रेक्टिफाइज हिम मोर देन हिज कंपेनियन। इंसान के दोस्त के अलावा कोई ऐसा इंसान नहीं जो उसे डिस्ट्रॉय भी कर सके या रिफॉर्म भी कर सके। और ये मैंने अपनी आंखों से देखा है। लोगों की ज़िंदगियां बर्बाद हुई दोस्तों की वजह से, गलत दोस्तों की वजह से, जिन्होंने उन्हें गलत आदतें डाली, गलत काम करवाए, गलत मशवरे दिए। आज वो लोग सफ़र कर रहे हैं। और ऐसे भी लोग हैं जिन्होंने अच्छे दोस्त बनाए, उनमें बैठते थे, उनकी वजह से आज वो दीन पर हैं, या उनकी वजह से, उनकी इन्फ्लुएंस की वजह से आज वो बेहतर है। हमारे पास एक काउंसलिंग केस आया, आज से बहुत पहले की बात है, 2014 की बात है। MBBS की एक स्टूडेंट, फीमेल, और बहुत पढ़ी लिखी, बहुत लायक बच्ची थी। तो उसने कहा कि मैं सप्ली आई है मेरी इस ईयर, और ना सिर्फ सप्ली आई है, गुनाहों में बहुत आगे बेचारी चली गई। तो स्टार्ट कहाँ से हुआ उसने हमें बताया। उसने कहा कि मेरी जो रूममेट है उसके बॉयफ्रेंड्स थे। अब वो रात को बातें करती थी बेचारी, ज़ाहिर है, तो कभी मैं देखती थी, कभी इग्नोर कर देती थी। लेकिन ये कि आहिस्ता आहिस्ता इन्फ्लुएंस होता गया, ज़ाहिर है, जब बंदा देखता है इस तरह। तो उसने मुझे एक दिन ऑफ़र कर दी कि मेरे जो बॉयफ्रेंड है उसका एक दोस्त है, तो आओ तुम्हारी भी मैं बातचीत कराती हूँ। ऐसे ही होता है ना, ज़ाहिर है। तो उसका अफेयर चला, अफेयर चलते चलते वो इतना डिस्टर्ब्ड हुई साइकोलॉजिकली, फिर गुनाहों में पड़ी, पढ़ाई भी गई, टॉपर थी, और रो रो के वो ये बता रही थी, सप्ली भी आई, और ये वाला भी डिपार्टमेंट डिस्ट्रॉय हुआ, ईमान वाला। बहरहाल अब उम्मीद है कि अल्लाह ताला ने उसकी मदद की होगी, क्योंकि उसने रियलाइज़ किया। लेकिन पॉइंट इज़ कि सारी चीज़ स्टार्ट कहाँ से हुई? बुरे कंपेनियन से, ठीक है। इसलिए बहुत ख्याल रखें इसका कि आप किसको दोस्त बना रहे हैं। और अगर खुदा न खास्ता आपके बुरे दोस्त हैं तो उनसे दूर हो जाएं और उनको करेक्ट करने की कोशिश करें। अगर आपके कज़न्स बुरे हैं, उनको बिल्कुल छोड़ ना दें। ज़ाहिर है कि छोड़ना भी मुनासिब नहीं है,
نفرت بھی نہ کریں کیونکہ گناہ سے نفرت ہوتی, گناہ گار سے نفرت نہیں ہوتی, لیکن یہ کہ ان کو ریفارم کریں. ریفارم نہیں ہوتے تو دور ہو جائیں, اپنے آپ کو تو بچائیں نا, ایوری مین فار ہم سیلف, اپنے آپ کو تو ہم نے بچانا ہے نا. تو یہ ہے بات بیسکلی. ابن حجر نے کہا نو سن ریمینز مائنر وین اکمپنیڈ بائی پرسسٹنس. لوگ پوچھتے ہیں نا چھوٹا گناہ کیا ہے, بڑا گناہ کیا ہے, تو ابن حجر نے جواب دیا, انہوں نے کہا ہر گناہ بڑا ہے اگر وہ کنٹینیوسلی ہو رہا ہے, کوئی گناہ چھوٹا نہیں, ہر گناہ بڑا ہے اگر وہ کنٹینیوس ہے. اینڈ نو میجر سن ریمینز میجر وین اکمپنیڈ بائی دا استغفار. اور کوئی گناہ بڑا نہیں ہے جب استغفار کر لی, بس کلین, لیکن دل سے. استغفار کی 3 کنڈیشنز, توبہ کی 3 کنڈیشنز, کہ صحیح نیت کے ساتھ, یہ نیت کرنا کہ میں آئندہ نہیں کروں گا, اور اس کو نہ کرنے کی جستجو اور میکنزم ڈیزائن کرنا. یہ توبہ کی 3 کنڈیشنز ہیں. یہ نہیں ہے کہ توبہ کر لی اور اگلے دن پلان ہے کہ دوبارہ کروں گا اور پھر توبہ کروں گا, وہ توبہ نہیں ہے. پھر دیکھیں میوزک کے اگر میں بات کروں, پہلے بھی میں نے بہت ڈیٹیل میں بات کی. ابن قیم نے کہا نیور ڈو دا لو آف سانگ اینڈ دا لو آف قرآن ول کم ٹوگیدر ان اے پرسنز ہارٹ ایکسیپٹ دیٹ ون ایکسپیلز دی ادر. یہ پکی بات ہے, یہ میرا پرسنل ایکسپیرینس ہے. اوکے, قرآن اور موسیقی ایک دل میں نہیں رہ سکتے. اور یہ قرآن میں اللہ تعالیٰ نے خود کہا سورہ احزاب میں, ما جعل اللہ لرجل من قلبین فی جوفہ, اللہ ہیز ناٹ میڈ فار اینی مین 2 hearts within his. 2 دل نہیں ہے. ایسا نہیں ہو سکتا کہ انسان لبرل بھی ہے اور دیندار بھی ہے, ایسا نہیں ہو سکتا. تو موسیقی کی جہاں تک بات ہے, ایک بہت لمبی چوڑی ڈسکشن ہے, اس پہ کبھی لمبا لیکچر کریں گے. لیکن مان لو, چلو فار دا سیک آف آرگومنٹ مان لو جی کہ موسیقی میں کیا مسئلہ ہے جی, مان لو جی غامدی صاحب کا ویو مان لو فار دا سیک آف آرگومنٹ, although I disagree and I consider music حرام clearly, لیکن چلو مان لو نہیں ہے. آج کا میوزک جو ہے وہ کیا ہے, 99.9% فلتھ ہے. چاہے وہ بالی ووڈ کے گانے ہیں, چاہے وہ ریپ ہیں, چاہے وہ ہپ ہاپ ہے, چاہے وہ کوئی بھی گانا ہے, اس میں کیا سکھایا جا رہا ہے؟ اس میں یا تو عورت ڈسکس ہو رہی ہے, اس کا فگر ڈسکس ہو رہا ہے, ڈرگز اینڈ راک اینڈ رول, یہ پارٹی ڈسکس ہو رہا ہے, یا یولو ایک فلسفہ ہے, یو اونلی لیو ونس, وہ ڈسکس ہو رہا ہے, یا اس میں جو ہے وہ کیا فن ڈسکس ہو رہا ہے. ویئر از دی ایلیمنٹ آف گرومنگ؟ کچھ بھی نہیں ہے. تو اس لیے یہ ڈسکشن نہیں ہے کہ میوزک جو ہے وہ حرام ہے کہ حلال ہے. یہ دیکھیں وہ ٹیچ کیا کر رہا ہے آپ کو, واٹ آر یو گیٹنگ فرام میوزک. میوزک کا وہی ایفیکٹ ہے جو ڈرگ کا ایفیکٹ ہے, وہ ایگزیکٹلی وہی نیورل پاتھ وے آپ کا ایکٹیو کرتا ہے جو ڈرگ ایکٹیو کرتا ہے. اور یہ آپ تجربہ آپ لوگوں نے کیا ہوگا کہ آپ جب بہت ہائی میوزک جو ہے وہ ڈوپ دیتا ہے, ڈوپامین جو ہے وہ آپ کو ہائی کرتی ہے, ایڈرینالین رش ہوتی ہے, اس کے بعد وہ ایسا ٹھپ ہوتا ہے بندہ کہ آپ کی سوچ ہے, اس کے بعد پھر سنتا ہے وہ, پھر چاہیے اسے. کمپیئر اٹ وتھ قرآن. آپ قرآن کی تلاوت اونچی آواز میں 8D ریسیٹیشن, میں نے ایک بار پہلے بھی کہا تھا, 7D 8D ریسیٹیشن اپنی گاڑی میں لگائیں, اپنے کمرے میں لگائیں, وہ سنیں اور اس کو فیل کریں, اس کو اندر جانے دیں, اس کو جذب ہونے دیں, اور اس کے بعد نوٹ کریں کہ میوزک کے بعد کا ایفیکٹ اور اس کے بعد کا ایفیکٹ کیا ہے. میوزک جو ہے آپ کو بے چین کرتا ہے, یہ مزہ دیتا ہے, اس میں کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے. تو سائیکالوجی کا انکار ہو جائے گا اگر میں کہوں مزہ نہیں دیتا. مزہ تو پھر زنا بھی دیتا ہے. مزے کی بات نہیں ہو رہی یہاں پہ, مزہ جو ہے حرام میں بہت ہے. وہ تو اللہ کے نبی نے کہا ہے کہ حرام جو ہے, ظاہر ہے شیطان جو ہے وہ مزہ تو پھر دلاتا ہے. تو مزہ کوئی دلیل نہیں ہے کہ مجھے مزہ بہت آ رہا ہے, مزہ پھر زنا میں بھی ہے. اس لیے مزہ وہ دے گا, ڈوپامین آپ کو دے گا, پھر ایسا گرائے گا آپ کو اوپر سے کہ شٹر ہو جاتا ہے انسان. اس لیے کمپیئر کریں, یہ آپ خود کر کے دیکھیں. اوائڈ اٹ, میوزک کو جتنا اوائڈ کر سکتے ہیں کریں, یہ میری پرسنل رائے ہے. باقی یہ کہ سارے ڈسکشنز موجود ہیں یوٹیوب پہ, آپ خود سن سکتے ہیں, ٹھیک ہے نا. تو میں اگر لیرکس کی بات کروں تو وہ میں آپ کو پروف کر سکتا ہوں, 99 آؤٹ آف 100 گانے جو ہے وہ غیر شرعی ہیں اگر شریعت کی جو ہے وہ روح سے دیکھا جائے. شاید 1% لیرکس, 5%, چلو 5% لیرکس جو ہیں وہ شاید کچھ ٹیچ کرتے ہوں, کوئی اچھی بات کرتے ہیں, کوئی اچھی شاعری. تو شاعری میں اور موسیقی میں ذرا فرق ہے. ویسے تو برڈز کی چرپنگ یہ بھی موسیقی ہے, واٹر فال یہ بھی موسیقی ہے, وہ ایک الگ بات ہے, نیچرل ساؤنڈز اور چیز ہے. لیکن یہ جو میوزیکل انسٹرومنٹس انہوں نے بنا دیے ہیں, اس کا افیکٹ ڈرگ والا ہے. یہ میری ریسرچ ہے پوری. یہ وہی نیورل پاتھ وے آپ کا ایکٹیو کرتا ہے جو ڈرگ ایکٹیو کرتا ہے. اور ڈرگ کا کیا افیکٹ ہوتا ہے؟ لاس آف سینسز, بندہ سینسز لوز کر جاتا ہے, بندہ فینٹیسی میں چلا جاتا ہے. موسیقی سن کے بندہ فینٹیسی میں جاتا ہے, جو آج کی موسیقی کی بات کر رہا ہوں, ٹھیک ہے. تو اس لیے یہ ذرا اس پہ آپ ریسرچ مزید کریں. میرے نزدیک جو ہے وہ میوزک اور موویز دونوں ایمان کے ڈسٹروائے کرنے کے پیک کے جو ہے وہ ٹولز ہیں.